औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह ज़ुख़रफ़ का रुकू नंबर 2 आज हम करेंगे, आयत नंबर 16 और पारा नंबर 25 है। अमित्तख़ज़ मिम्मा यख़्लुक़ु बनातिन व अस्फ़ाकुम बिल बनीन व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिमा ज़रब लिर्रहमानि मसलन ज़ल्ल वजहुहु मुस्वदन व हुवा कज़ीम अवमन युनश्शअु फ़िल हिल्यति व हुवा फ़िल ख़िसामि गैर मुबीन वजअलुल मलाइकतल्लज़ीना हुम इबादुर रहमानि इनासा अशाहिदु खल्क़हुम सतुक्तबु शहादतुहुम व युसअलून। क्या अल्लाह ने अपनी मखलूक़ात में से बेटियां पसंद की और तुमको बेटों के साथ मखसूस किया, हालांकि जब इनमें से किसी को इस चीज़ के होने की खबर दी जाती है जिसको अल्लाह खुदाए रहमान का नमूना यानी औलाद बना रखा, तो सारे दिन इसका चेहरा बेरौनक है और वह दिल ही दिल में घुटता रहता है। क्या जो कि आराइश में नशोनुमा पाए और वह मुबाहिसे में क़ुव्वत बयाना भी न रखे, और उन्होंने फ़रिश्तों को जो कि खुदा के बंदे हैं औरत करार दे रखा है। क्या ये उनकी पैदाइश के वक्त मौजूद थे? इनका ये दावा लिख लिया जाता है और इनसे बास पुरस होती है। तो यहाँ पे मुशरिकीन की जो खसलतें हैं उनका ज़िक्र है। अव्वल तो ये कि वो अपने घर में लड़की पैदा होने को इतना बुरा जानते कि शर्मिंदगी के सबब चेहरे का रंग बदल जाता और दिल में उसकी पैदाइश से दिल घुटता, सोच में पड़ जाता कि लड़की पैदा होने की ज़िल्लत को बर्दाश्त करूं या इसको ज़िंदा ज़मीन में गाड़ दूं। दूसरी ये जहालत के मुशरिकीन जिस औलाद को अपने लिए पसंद ना करें, अल्लाह जलशाना की तरफ इसी को मंसूब करें और फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दें। यहाँ से ये मसला वाज़े हुआ कि घर में लड़की पैदा होने की मुसीबत ज़िल्लत समझना जायज़ नहीं है। ये कुफ़ार का फ़ेल है और जाहिलियत की बुरी रस्म थी। उलमा ने लिखा कि मुसलमानों को चाहिए कि लड़की पैदा होने से ज़्यादा खुशी का इजहार करें ताकि अहले जाहिलियत की इस काम का रद्द हो जाए। और एक हदीस में है कि वो औरत मुबारक होती है जिसके पेट से पहली बेटी पैदा हो। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 20 से 25 तक जी। वक़ालू लौ शाअर्रहमानु मा अबदनाहुम मा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म इन हुम इल्ला युखरसून अम अतैनाहुम किताबन मिन क़ब्लिही व हुम बिही मुस्तमसिकून बल क़ालू इन्ना वजदना आबाअना अला उम्मतिन व इन्ना अला आसारिहिम मुहतदून वकज़ालिका मा अरसलना मिन क़ब्लिका फ़ी क़र्यतिन मिन नज़ीरिन इल्ला क़ाला मुतरफ़ूहा इन्ना वजदना आबाअना अला उम्मतिन व इन्ना अला आसारिहिम मुक़्तदून क़ाला अवलौ जिअतुकुम बिअहदा मिम्मा वजदतुम अलैहि आबाअकुम क़ालू इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफ़िरून फ़ंतक़मना मिनहुम फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। जी, तर्जुमे को देखें। और वो लोग यूँ कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो हम इनकी इबादत ना करते, इनको इसकी कुछ तहकीक नहीं, महज बेतहकीक बात कर रहे हैं। क्या हमने उनको इस कुरान से पहले कोई किताब दे रखी है कि ये इससे इस्तदलाल करते हैं? बल्कि वो कहते हैं कि हमने अपने बाप दादों को एक तरीके पर पाया और हम भी इनके पीछे पीछे रास्ता चल रहे हैं।
اور اسی طرح ہم نے آپ سے پہلے کسی بستی میں کوئی پیغمبر نہیں بھیجا مگر وہاں کے خوشحال لوگوں نے یہی کہا کہ ہم اپنے باپ دادوں کو ایک طریقے پہ پایا اور ہم بھی انہی کے پیچھے پیچھے چلے جا رہے ہیں۔ ان کے پیغمبر نے کہا کیا رسم آبائی کا اتباع کرو گے اگرچہ ان میں سے اچھا منزل مقصود پر پہنچا دینے والا طریقہ تمہارے پاس لایا ہوں کہ جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو پایا۔ وہ کہنے لگے ہم تو اس دین کو مانتے ہی نہیں جس کو دے کر تم کو بھیجا گیا، سو ہم نے ان سے انتقام لیا، سو دیکھیے جھٹلانے والوں کا کیا برا انجام ہوا۔ اب ان آیات میں مشرکین کا قول جو وہ شرک اور بت پرستی کے جواز میں پیش کرتے نقل فرمایا گیا ہے، اس کا رد آ رہا ہے اور بتایا گیا کہ مشرکین اپنی مشرکانہ گستاخیوں اور بت پرستی کے جواز میں ایک عقلی دلیل بھی پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شرک و بت پرستی اگر ایسی ہی بری چیز تھی تو اللہ نے ہمیں اس پر قدرت کیوں دی؟ اسے منظور ہوتا تو وہ ہمیں شرک و بت پرستی کرنے ہی نہ دیتا۔ خدا اگر چاہتا تو ہم کو اپنے سوا اور دوسری چیزوں کی پرستش سے جبراً روک دیتا۔ جب ہم برابر کرتے رہے اور نہ روکا تو ثابت ہوا کہ یہ کام اس کی پسند کا ہے۔ گویا مشرکین کا استدلال یہ تھا کہ چونکہ اس نے ہمیں بت پرستی پر قادر کر دیا اس لیے وہ اس سے راضی بھی ہے۔ حالانکہ یہ بالکل ظاہر ہے کہ انسان کو دنیا میں اختیار جو ملا وہ اسے مکلف بنانے ہی کے لیے ملا ہے۔ اسی اختیار کے باعث عذاب اور سزا آخرت میں ملے گی، کیونکہ اللہ رب العزت نے جو اختیار دیا اس کے ساتھ علم سے بھی نوازا ہے۔ تو اب یہ انسان کی اپنی بھول ہے، جو مرضی وہ دلائل جھوٹے قسم کے لا کے اپنے آپ کو تسلی دے دے، لیکن جن کے اندر حق کی تلاش ہوتی ہے وہ ہدایت پا جاتے ہیں۔ اس رکوع میں ایک ہی سوال ہے، مشرکین عرب کی جہالت تحریر کریں آیت نمبر 60۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ ہم کو جو تعلیم اور ہدایت کتاب و سنت سے ملی اسی کے موافق ہم کو اپنا عقیدہ اور عمل رکھنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اور دین میں بے تحقیق باتوں پر عمل کرنے سے بچائیے۔ دین میں جو غلط باتیں محض باپ دادا کی رسم کی بنیاد پر چلی گئی ہیں یا اللہ ان کی تقلید سے ہم کو بچا اور کتاب و سنت کی تعلیم کے موافق چلنا نصیب فرما۔ یا اللہ دین میں جو طرح طرح کی بدعات اور رسوم غیر شرعیہ ایجاد کر لیے گئے ہیں ان کے اتباع سے ہم کو بچا لیجیے اور وہ صراط مستقیم جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمایا اور جس پر خود چل کر دکھا دیا اور جس کا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اتباع کیا اور ائمہ دین سلف صالحین نے جس کا اتباع کیا، یا اللہ ہم کو بھی اسی صراط مستقیم پر چلنا نصیب فرما کہ ہم آپ کی اور آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔